अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ नाइट प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया कि बल्दियाती इदारों को जिस तरीके से रोल आउट किया गया ये कानून के बरक्स था और ये कानून में आता नहीं है, और कानून की जो शिक उस पर अप्लाई की जाती थी उसको उन्होंने गैर कानूनी करार देते हुए बल्दियाती जो अदारे हैं उनको दोबारा रिस्टोर करने का फैसला किया। हम इस वक्त मौजूद हैं ज़िला कौंसल हॉल में सरगोदा में, जहां पर एक बड़ी तादाद में वो चेयरमैन जो कि एक ऑर्डर के बाद, जो गैर कानूनी ऑर्डर था जिसको सुप्रीम कोर्ट ने कोर्ट किया, उसके बाद घरों को भेज दिए गए, और उसके बाद जो 22 महीने गली महलों का हशर हुआ, लोग अपनी दरख्वास्तें लेकर ज़िला इंतज़ामिया और दीगर इदारों के पीछे जाते थे, और जो मुंतखब नुमाइंदे थे वो घरों में बैठे थे और उनके पास कोई जवाज़ नहीं था कि किसी का काम करवाए। खा के मैं खुद एविडेंस हूँ कि वो नुमाइंदे फिर भी कोशिश करते थे कहीं ना कहीं, क्योंकि वोट उन्होंने लिया था और वोट उन्होंने लेना था और वो मुंतखब नुमाइंदे थे, इसलिए वो जाते थे लोगों के साथ, लेकिन इख्तियारात ना होने की वजह से हाल बहुत बुरा था, गंदगी थी, सेवरेज था, और उसके साथ साथ और छोटे बड़े मसले लोगों को दरपेश थे। लेकिन एक बड़ी अहम फैसला, एक बड़ी डेवलपमेंट के बाद अब ये बल्दियाती जो इदारे हैं वो रिस्टोर तो हो गए हैं, लेकिन क्या क्या मसाइल अब यहाँ पर आने वाले 22 महीने बाद आने वाले वो लोग जिन्होंने लोगों से मैंडेट लिया था, वोट लिया था, और लोगों के अवाम के वोट के बाद वो इन इदारों में आए थे और उनको वापस भेज दिया गया, और अब कानून के मुताबिक वो दोबारा यहाँ पर आ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर अभी भी बहुत सारे मसाइल हैं। तो हमारे साथ सरगोदा से जिला चेयरमैन साहब मौजूद हैं। हमें जो अदालतों ने हमारे हक में फैसला दिया है, हम उनका बेहद शुक्र अदा करते हैं, और हम उनसे तवक्को करते हैं कि जो उन्होंने फैसला किया है इसको एंड तक हमारे साथ जो है इस फैसले को वो निभाएं। क्योंकि हम अगर इलेक्टेड लोग थे, हमें लोगों ने मुंतखब किया है, हम इस तरह बराजमान नहीं हुए। अब ये हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी है, इनका दर्द सर है, करवाएं। मुझे ये बताएं, जो इलेक्शन इन्होंने नहीं करवाए, इन्होंने इलेक्शन क्यों नहीं करवाए? इन्होंने 1.25 साल का टेन्योर गुजार दिया है, 1.25 साल में कहते रहे इन्होंने इलेक्शन नहीं करवाए। इलेक्शन ना होने से आवाम का कितना बड़ा नुकसान हुआ, एक बात। नंबर 2, जो इलेक्शन से पहले वहाँ लोग मौजूद थे, जो काम कर रहे थे हमारी शक्ल में, हमें लोगों ने, आवाम ने मुंतखब करके भेजा है ना, हम बराजमान नहीं हुए। हम जो बैठे थे वहाँ, हमारी पेंशन रुक गई, हमारे जो काम सेंक्शन हमने करने होते थे, जो आवाम का पैसे आवाम पे लगाना है, वो सारा कुछ रुक गया। वो तसलसल अपनी जगह एक डेडलॉक की शक्ल इख्तियार कर गया। इन्होंने उसके बाद इलेक्शन करवाए कोई ना। इन्होंने जो इलेक्शन नहीं करवाए वो 1.25 साल, उसका खुमियादा कौन भुगत रहा है? वो सिर्फ आवाम भुगत रही है। किसका है ये? सर मैं वही आपसे कह रहा हूँ कि ये कसूर हुकूमत का है। आपकी हुकूमत का नहीं है, नून लीग का नहीं था, क्योंकि उन्होंने भी तो इख्तियारात अगर उस वक्त डिलीवर कर देते तो आज ये मामला। उसका जवाब मैं आपको ये देता हूँ कि जो हमारे 1.25 साल से पहले 2.5 साल दौर गुजरा है, ये 1.25 साल से हमें इन्होंने सस्पेंड कर दिया है। वी वर इन द सस्पेंशन। ये जो 2.5 साल उससे पहले हमने काम किया है, आप जाके गली मोहल्ले में देखें, आवाम के पास जाएं, नुकसान आवाम का हुआ है। जो सड़कें बनी हैं, जो आवाम के काम हुए हैं, छोटे छोटे गली मोहल्ले के काम, गाँव के हर लिहाज से वो सारे जो काम चल रहे थे वो सारे वो एक डेडलॉक की शक्ल इख्तियार कर गया। वो नुकसान हो गया आवाम का। अब वो 1.25 साल इन्होंने कहा हम इलेक्शन करवाएंगे, इन्होंने इलेक्शन भी कोई नहीं करवाए। इन्होंने इलेक्शन का कभी कोई बहाना, कभी कोई करते हैं। इसके बाद बात ये है, जब हम अदालत ने हमें दोबारा बहाल कर दिया, अदालत ने मुनासिब समझा तो बहाल किया। उन्होंने कहा कि जी उन्होंने इलेक्शन नहीं करवाने तो इन्हीं को हम बहाल करें। उन्होंने इतना अच्छा एक अगर आईनी फैसला, अदालत ने हमारे ऊपर ये बहुत बड़ा एक एहसान किया है, हम उनके शुक्रगुजार हैं। ये मुमकिन हो सकता है इंशाल्लाह जी। वकील साहब ठहरे थे, मैं उनसे पूछ लेता हूँ। वकील साहब, आप माशाल्लाह मुंतखब नुमाइंदे भी हैं, आप वोट भी लेके आए हैं, तो ये कानूनी तौर पे मुमकिन है? कानून क्या कहता है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान में कानून मौजूद है, अदलिया आज़ाद है, और हम हर मामले में जहाँ पे भी ज्यादती होगी हम कानून का तहफ़्फ़ुज़ लेंगे, कानून के पास जाएंगे, अदलिया के पास जाएंगे, और हमें यकीन है कि हमें इंसाफ मिलेगा। ठीक है, तो आप समझते हैं ये 22 महीने दोबारा मिलेंगे और ये जनरल इलेक्शन के बाद भी आप लोग रहेंगे? जी हम कोर्ट्स में जाएंगे इंशाल्लाह, और कोर्ट्स इंशाल्लाह हमें इंसाफ करेंगे। हुकूमत ये बर्दाश्त कर लेगी ये बात? जी हुकूमत करे ना करे, इंसाफ तो कोर्ट्स ने देना है। और बाकी ये है कि हुकूमत से भी रिक्वेस्ट है कि आपका पहला नारा था ग्रास रूट लेवल पे बल्दियाती नुमाइंदों को लेके आना, और हकीकी जमहूरियत ही बल्दियात में है। तो जब तक बल्दियाती नुमाइंदे खुद मुख्तार नहीं होंगे, उनको उनके इख्तियारात नहीं दिए जाएंगे, उस वक्त तक हकीकी मानों में जमहूरियत
نہیں ہے پاکستان. आज आप लोगों ने आके दोबारा चार्ज ले लिया है, उसके बाद कोई तब्दीली आएगी, चले आप बताएं. देखिए, हम आए हैं इधर, हम सब भाई इकट्ठे हुए हैं. अदालत ने जो फैसला किया है, हम उसकी रूह से इधर आए हैं कि जी अदालत ने हमें भेजा है आपके पास, आवाम के पास दोबारा खिदमत करने के लिए. हम अपने दफ्तर में आए हैं. हम तवक्को करते हैं कि हमें अच्छे तरीके के साथ चलने दिया जाए, हमें फंड दिए जाएं, हम ताकि बेहतर तरीके से आवाम की खिदमत कर सकें. मेरी एक गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट भी है कि नेशनल असेंबली, प्रोविंशियल असेंबली, उनका काम है कानून साजी करना. उनका काम है कानून साजी करना, वो अपना कानून साजी करें. बल्दियात का काम है तरक्याती काम कराना, तो ये काम बल्दियात का जो है वो बल्दियात के जिम्मे करें. और एक जो मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदा है उसे पता है कि मेरे मोहल्ले में, मेरी गली में, मेरे गांव में क्या काम होने वाला है, बजाय एक MNA जिसके हल्के में 400-500 गांव आता है, तो उनको नहीं पता होता कि कहाँ पे क्या काम होने वाला है. तो ये काम बल्दियाती नुमाइंदों को ही करने दिया जाए. भाई साहब, अब तो लोग आपको कहेंगे आप रिस्टोर हो गए हैं. पहले तो चलो बहाना था कि हमारे पास चार्ज नहीं, अब तो जिम्मेदारी डबल हो गई. जी, ये जिम्मेदारी पहले भी थी, जो डबल क्या हुई, जैसे पहले थी वैसे थी. अच्छा. आपने आसिम शेख महकम साहब से सवाल किया कि आपको वो टाइम मिल जाएगा, क्या इफ्तिखार चौधरी को नहीं मिला था? 22 महीने तो अभी हमें कह रहे हैं नोटिफिकेशन नहीं हुआ. जनाबे वाला आपके क्या पास तो बड़े दलाइल हैं आपके पास. जी, अपना नवाज शरीफ साहब जब बहाल हुए थे क्या नोटिफिकेशन के लिए, वो शार्ट फैसले पे आके उन्होंने वज़ीर आज़म की सीट पे बैठ गए थे. किसी नोटिफिकेशन की जरूरत नहीं, किसी अब हमारा टाइम मिलेगा जो वेस्ट हुआ है उसके हमें जो हमारे तनख्वाहें हैं वो भी मिलेंगी. नहीं मिलेंगी तो कोर्ट में जाएंगे. ना हमारी हुकूमत से जंग है, ना इंतजामिया से जंग है. हम हुकूमत के साथ भी है, इंतजामिया के भी साथ हैं, लेकिन अपने हक के लिए डटेंगे. आसिम साहब, एक और भी चीज़ है इसमें, जिसने ये गैर कानूनी फैसला किया, क्या उसको भी सजा मिलनी चाहिए? देखिए ना, बात ये है, कोई भी गलत काम जो भी करे, चाहे मैं हूँ चाहे आप हैं, कोई भी है, किसी जगह पे जिसने कोई गलत काम किया है बिल्कुल उसको सजा मिलनी चाहिए, कि उसने गलत काम गलत है. इस पे भी जाएंगे. देखिए, पहले हम अपने हकूक तो ले ना, उसके बाद ये स्टेप बाय स्टेप चले. वकील साहब से पूछ लेते हैं. बड़ा सवाल है, बड़ा अहम सवाल है. जैसे उन्होंने कहा सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल हमारे साबिक चीफ जस्टिस थे इफ्तिखार साहब, उनको भी तो टाइम मिल गया, वो कहते हैं हमें भी मिलना चाहिए. दलाइल बड़ा स्ट्रॉन्ग है. देखें, ये बड़ी वायबल ऑप्शन है और बड़ी ही एक आला प्रेसिडेंट बनी हुई है. जिस तरह इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब को रेस्टोर किया गया और उनको माजूली का टाइम भी दिया गया और उनको सैलरीज भी दी गई, ठीक है. इस तरह कानून तो यही कहता है कि एक टर्म का जो वर्ड यूज़ हुआ है उसको वकला साहबान या कानूनदान अपने स्टाइल से उसको इंटरप्रेट करते हैं. मेरे हिसाब से अगर टाइम मिले तो फिर टाइम की जो टर्म यूज़ की गई है तो वो टर्म पूरी करने का मतलब ही यही है कि 5 साल हमारा जो टेन्योर है, जो आईनी और कानूनी तौर पर हमें दिया गया था, वो हमें मिलना चाहिए, ठीक है. दूसरी बात ये है कि हमारी इदारों से कोई कॉन्फ्लिक्ट, कोई फ्रिक्शन नहीं है. हम चाहते हैं कि हम इदारों के साथ मिल के काम करें. और जिस तरह मेरे भाई ने, कॉन्फ्लिक्ट तो पैदा होगा जब आप फंड्स मांगेंगे, आप डिलीवर करना चाहेंगे, तो उस वक्त तो कोई ना कोई मामला होगा. देखें, डेफिनेटली कॉन्फ्लिक्ट शायद हो, लेकिन जब ऐवान के मतलब आला ऐवानों में बैठकर सारे हमारे MNAs, MPAs और सारी जो कैबिनेट है वो ये कहती है कि अदलिया एक आज़ाद इदारा है, तो क्या अदलिया के जो फैसले हैं उसका एहतराम करना उन पर लाजिम नहीं? उन पर लाजिम है कि वो उसको ओबे करें, वट एवर, कि वो बताए कि हमारी जुडिशरी इंडिपेंडेंट है. और वहाँ पे बैठकर तो बड़े नारे लगाते हैं कि हम आज़ाद मुल्क में रहते हैं, आज़ाद, हमारी अदलिया आज़ाद है. तो क्या उसके जो फैसले है उसका तकद्दुस को नहीं देखना चाहिए? उसके तकद्दुस की पामाली है अगर हमें जो है वो प्रॉपर रेस्टोर ना किया जाए और हमें अपनी टर्म पूरी ना करने दी जाए और हमें जो फंड्स मिले हैं, मतलब जो फंड्स हमें मिलने चाहिए वो हमें ना मिले, तो ये बिल्कुल खिलाफ कानून. आसिम साहब अभी कह रहे थे कि जिस दौरान में हम घरों में बैठे थे उस 22 महीने में इंतजामिया ने जो फैसले किए गैर कानूनी या फिर गलत, तो उसका भी एहतसाब होगा अभी. जी, डेफिनेटली होना चाहिए एहतसाब. हम चाहते हैं कि जो भी गलत, जिस तरह आसिम साहब ने फरमाया कि जो भी गलत करेगा उसका जिम्मेदार वो खुद होगा. अगर गवर्नमेंट गलत करेगी तो गवर्नमेंट हैज़ टू पे, ठीक है, वो अपना परफॉर्म करे, उसको पे करे. तो ये अदलिया की जो रिस्पांसिबिलिटी, जो हमें अदलिया ने मैंडेट दिया है, हम अदलिया के, आला अदलिया के इंतहाई मशकूर हैं कि उन्होंने हमें
جو ہے بے شک دیر آئے درست آئے. جج کا فیصلہ تھا اس نے انہوں نے خود کہا تھا کہ ان کا 5 سال پورے ہوں گے, تو ابھی تک تو تفصیلی فیصلہ نہیں آیا. ہو سکتا ہے تفصیلی فیصلے میں یہ بھی بات ہو گئی ان کے 5 سال پورے. آپ کس علاقے سے چیئرمین ہیں؟ ہم UC 87 سے ہیں. وائس چیئرمین ہاں جی, ہیں وائس تو آپ سے آگے لوگ پوچھتے ہیں کہ بھئی آپ کو ووٹ دیا تھا کیا ہوا؟ لازمی گال ہے, پوچھتے ہیں کیونکہ ہمیں ووٹ دیے انہوں نے, کہتے ہیں ہمارے کام ہو, ہم کہتے ہیں حکومت نہیں کرنے دیتی. اس لیے ہونا تو یہ تھا کہ حکومت کو خود ہمیں بلانا چاہیے تھا کہ ادھر آؤ آپ چارج لو. جب فیصلہ آیا تھا فائدہ حکومت کو ہی ہونا تھا کیونکہ ڈلیور آپ نے کرنا تھا, نام جب ہم منتخب ہوئے تھے, جب فیصلہ ہو گیا تو انہوں نے چاہیے تھا DC صاحب کو ہمیں بلاتے, وہ کہتے ہیں ہمیں ادھر آؤ اپنا چارج لو. ایک بریک لیتا ہوں, بریک کے بعد اور لوگ ہیں ان سے پوچھیں گے یہ معاملہ ہے کیا اور اب کیا ہونے والا ہے, کیونکہ اب اگلی بات یہ آ رہی ہے کہ 22 مہینے بھی دی جائیں کیونکہ ڈلیور نہیں ہوگا. اور اوبیسلی حکومت جب یہ والی بات کر رہی ہے کہ 5 سال بھی کم ہے اور ان کو 5 سال اور ہوں گے تو پھر ڈلیور ہوگا, تو یہ لوگ تو 22 مہینے اپنی جیب سے دیے ٹھہرے ہیں, تو وہ وہی حق مانگنا چاہ رہے ہیں. تو اس کے اوپر مزید بات ہوگی کہ آگے جا کے یہ جو فیصلہ ہے وہ آگے جا کے کیا موڑ اختیار کرتا ہے اور حکومت کے لیے یا ان لوگوں کے لیے کیا چیلنجز ہوں گے. ایک بریک. ویلکم بیک ناظرین, بات کر رہے ہیں ہم بلدیاتی الیکشن کے بعد جس طریقے سے اس سیٹ اپ کو رول آؤٹ کیا گیا اور اس کے بعد 22 مہینے بعد سپریم کورٹ, آنریبل سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا, اب دوبارہ سے ریسٹور ہو گئے ہیں یہ ادارے اور یہاں کے اوبیسلی ووٹ حاصل کرنے والے منتخب نمائندے بھی. ہمارے ساتھ کچھ کونسلر, کچھ چیئرمین, وائس چیئرمین موجود ہیں, تو بھائی صاحب اپنا تعارف کروائیں, تو کیسا سمجھتے ہیں؟ محمد عارف کوہلی, چیئرمین UC 76 چاک نمبر 71. عارف صاحب کیسا سمجھتے ہیں اس فیصلے کو؟ جو ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اس کا ازالہ میرے رب نے کیا ہے. رب ذوالجلال کی عدالت ہے, جس عدالت نے جسٹس کو حکم دیا ہے کہ ان جو بلدیاتی نمائندے ہیں ان کو بحال کیا جائے, کیونکہ بلدیاتی نمائندے ہی اس ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہیں. بلدیاتی نمائندے ہی اس عوام کے اصل نمائندے ہیں. بلدیاتی نمائندے ہی ان MP اور MLA کو اچھا نہیں لگ رہے, اس حکومت کو اچھا نہیں لگ رہے. اور میرے دوستو, محلہ گلی اور عوام کے جو کام ہیں وہ صرف بلدیاتی نمائندے ہی کر سکتے ہیں. ہم سب سے پہلے اس جسٹس سپریم کورٹ جنہوں نے ہمارے حق میں حق کا فیصلہ کیا ہے, رب ذوالجلال کے حکم سے کیا ہے, میرے نبی کے فرمان کے مطابق کیا ہے, اللہ کے قرآن کے مطابق کیا ہے, ہم اس فیصلے کو ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اور ہم یہ تو تھوڑا سا ٹرنیور ہے, اس میں آپ نے ڈلیور بھی کرنا سن لیں, ڈلیور بھی کرنا ہے. یہ میری بات سنیں, ریڈر جو ڈیلیور کر رہا ہے, میرے رب نے ہمیں طاقت دینی ہے, ہم نے سب کچھ ڈیلیور کرنا ہے. کتنے دنوں میں ہو جائے گا ڈلیور؟ جو یہ ہمارے یہ نہیں ہے, 9 مہینے یہ ہیں اور 22 مہینے ہمارے جو پیچھے رہ گئے ہیں, جو انہوں نے ضائع کیے ہیں, یہ ہم سسپینڈ رکھا ہے, وہ اللہ ہمیں دے گا. یہ سپریم کورٹ کے جج اللہ کے حکم سے جو دوبارہ وہ بھی دیں گے اور دے دے گی حکومت ہی دے گی. میں اللہ سے عرض کرتا ہوں کہ میرے رب کریم جس جسٹس نے اللہ کو حکم دیا ہے وہی وزیر اعظم پاکستان کو بھی حکم دے, وہی وزیر اعلیٰ کو حکم دے, وہی گورنر کو حکم دے کہ ان اداروں کو بحال کرے, نوٹیفیکیشن جاری کرے, ہمارا حق واپس کرے. ہمارا حق ہے, ہمارا حق ہے. رب ذوالجلال کے پاس ہماری التجا ہے ہاتھ باندھ کر. میرے رب ذوالجلال آپ مہربانی فرمائیں, آپ مہربانی فرمائیں, آپ مہربانی فرمائیں. جی, گلشن شاہ جی, وائس چیئرپرسن ڈسٹرکٹ کونسل سرگودا. اور ہم لوگ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں اور خصوصاً عدلیہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں بحال کیا, میرٹ پہ ایک فیصلہ آیا. تو سر انہوں نے تو یہ سلیکٹڈ حکومت تھی, انہوں نے آتے ہی ہمیں اس طرح سے گھر بھیج دیا اور سارا جو ہے نا مطلب ہم لوگ کچھ بھی نہیں کر سکے. تو پھر بھی اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, انہوں نے ہمیں ایک دفعہ موقع دیا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ہم چاہتے ہیں اپنی قوم کی خدمت. بڑا چیلنج ہے یہ آپ کے لیے سر؟ بالکل, اس میں کوئی شک نہیں, بڑا چیلنج ہے, لیکن ہم ان مشکلات کا جو ہے نا شروع سے مقابلہ کرنا چاہتے ہیں. سردار صاحب لے لیا چارج, کافی دن نہیں لگا دیا آپ نے. جی دیکھیں نا, 25 تاریخ کا فیصلہ تھا, تو ہمیں تو تھا نا کہ ہمیں عزت دار طریقے سے بلائیں گے, خود آنر کے ساتھ دیں گے, تو ہم اب بھی توقع کرتے ہیں کیونکہ ہمیں عدالت نے بھیجا ہے, عدالت کے حکم پہ ہم آئے کھڑے ہیں. ہم تو آئندہ کے لیے بھی اچھی اور بہتری کی امید چاہتے ہیں سب سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, میں یوتھ کی سیٹ پہ الیکٹ ہوا. دنیا میں کوئی بھی ایسا ادارہ, دنیا میں کوئی بھی ایسا ادارہ جس کو
جو پے کے بغیر کام کرتا ہو، وہ میرے خیال سے یہ پنجاب کے بلدیاتی نمائندے ہیں جو بغیر تنخواہ کے دن رات عوام کی خدمت کرتے ہیں. اس کے باوجود بھی لاکھوں روپیہ لگا کے آئے. رات کو 2 بجے بھی وہاں پہ ہمارے دیہاتوں میں 1122 نہیں جاتی. رات کو ہمارے دیہاتوں میں پولیس کو کال جائے تو 3 گھنٹے بعد جاتی ہیں. اگر کسی غریب بندے کے ساتھ کوئی پرابلم آتی ہے تو وہ چیئرمین کا دروازہ کھٹکاتا ہے. ٹھیک ہے، بدلے میں آج تک ان چیئرمینوں نے 1 روپے کی بھی گورنمنٹ سے ڈیمانڈ کی ہو. تاریخ میں ایسا کوئی ڈپارٹمنٹ دکھا دے کہ جو بغیر تنخواہ کے کام کرتا ہو. اور آج آپ جذبہ دیکھ لیں بزرگوں کا، یہ اب سارے میچور لوگ دیکھ رہے ہیں. موجودہ حکومت میں جتنے لوگ ہیں ان میچور لوگ پالیسیز بنانے والے ہیں. ان میچور لوگ جن کو گراؤنڈ ریئلٹیز نہیں پتا کہ گراؤنڈ ریئلٹیز کیا ہیں. نقصان کس کا ہوتا عوام کا نقصان ہوتا ہے. ابھی جو گزشتہ دنوں عثمان بوزدار صاحب وزیر اعلیٰ صاحب آئے، کیا وہ یہ نہیں جانتے کہ جو آپ وہ پیسہ دے کے جا رہے ہیں ان میں گلی محلے کا پیسہ ہے، غریب عوام کا پیسہ ہے. لوگوں کی دیہاتوں میں جو نالیاں سولنگ ہیں، شہروں میں تو یہ ڈی سی آفس بن رہا ہے آپ کے سامنے. میں آپ کو دیہاتوں میں لے چلتا ہوں، 50 سال روڈ پرانے ہیں. کون ہے جو ہماری فریاد سنے؟ لوگ ہم تک پہنچ سکتے ہیں. ہم نے ابھی قانون کے مطابق، چیف جسٹس کے آرڈرز کے مطابق ہم یہاں پہ آئے. ہم نے آئینی طریقے کے ساتھ چیئرمین صاحب نے چارج لیا. ہم نے آج تک جب سے ہمیں ڈیزالو کیا گیا، ہم اگر آج چاہیں تو ہر گلی، پنجاب کا ہر محلہ ہم بلاک کر سکتے ہیں. یہ کوئی انتظامیہ یا کوئی گورنمنٹ کا بندہ گھس نہیں سکتا. لیکن ہم صبر کا مظاہرہ کر رہے ہیں. چیف جسٹس پاکستان جسٹس گلزار احمد کا بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ جس کو انہوں نے اس کو کہا. السلام علیکم. میں فواز سلطان بٹی، ممبر ضلع کونسل کسان سیٹ پہ سرگودا منتخب ہوا ہوں، اور میں اس سے پہلے ٹرنیور میں بھی ناظم رہ چکا ہوں. یہ جو بلدیات کا سسٹم ہے یہ غریب عوام کے لیے اور عوام کے لیے بہت سوٹیبل ہے، کیونکہ ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ علاقے میں کیا پرابلم ہے. کیونکہ ہمارے پاس ایک چھوٹا سا محدود سا حلقہ ہوتا ہے اور ہمیں گھر کے مسائل کا پتہ ہوتا ہے، اور اس میں ہم بہتر ڈیلیور کرتے ہیں. فلاں بندے کو یہ پرابلم ہے، اس کا یہ پرابلم کیسے سالو کرنا ہے. اس لیے آپ کو پتا ہوتا ہے کون کس گھر میں کیا سوچ رہا ہے. اور جیسے لاک ڈاؤن لگا تھا، امداد پہنچانی تھی، تو آپ لوگوں کو جی ہمیں سب سے زیادہ بہتر پتا یہ بندے اس کے مستحق ہیں اور ان تک یہ امداد پہنچنی چاہیے. لیکن بدقسمتی سے ہمارا ملک اس میں کام کرنے ہی نہیں دیا. اس وقت آپ لوگ سٹور ہوتے، اس وقت کام ہوتے، ایکٹیو ہو رہے تھے، تو بہت اچھے سے یہ بہت اچھا ڈیلیور ہوتا ہے، کیونکہ ہم ہر گھر میں جا سکتے ہیں، ہر گھر میں ہم جا کے کر سکتے ہیں. لوگ پوچھیں گے نا آپ سے. بالکل جی بالکل، ہم لوگ جواب دے ہیں عوام کے، اور انشاءاللہ تعالی ہم ہر قدم اٹھائیں گے. ہاں جی، میں یعقوب جلال رنداوا، اقلیتی ممبر ڈسٹرکٹ کونسل ہوں. سب سے پہلے ہم اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ہیں. اس کے بعد اپنی سپریم کونسل کے، جنہوں نے سپریم کورٹ نے جس نے ہمیں بحالی عطا کی، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ جو پبلک کے لیے نمائندے ہوتے ہیں وہ بلدیات میں ہی ہوتے ہیں، کیونکہ وہ پبلک کی مشکلات کو سمجھتے ہیں اور ان کا حل نکالتے ہیں. لیکن یہ اب ایک دوسرا پہاڑ نہ ہم پہ گرایا جائے کہ ہمیں بحال تو کر دیا گیا ہے، لیکن ہم یہ مارے پھر رہے ہیں کہ ہم کہاں بیٹھیں گے. محمد نعیم آہیر جی، چیئرمین لڈے والا. میں 4000 چیئرمین آئی پنجاب دا، جس پی ٹی آئی ایک چیئرمین شمولیت نہیں کی تھی. اس وقت ایک میچ پی ٹی آئی شمولیت کی تھی پورے پنجاب دے اندر، اور عمران خان دے اس منشور تے کی تھی کہ اے آدھے میں ریاست مدینہ بنے تھا اور بندیاتی جان پیسہ اور بندیاتی نظام نو مضبوط کرے سا. لیکن میں تے معلوم ہویا بس سب تو وڈیا فراڈیا ساڈا حکمران ہے. اچھا تسی تحریک انصاف تو میں آزاد لڑکے تحریک انصاف 4000 چیئرمین وید میاض جس شمولیت کی تھی پورے پنجاب دے اندر کسی تحریک انصاف شمولیت نہیں کی تھی سوائے میرے تو. دلاں تو اتر گئے عمران. دلاں تو اتر نہیں گیا، ٹکڑے کر چھوڑے عمران خان ساڈے. اللہ اکبر. ٹکڑے کر چھوڑے. عمران خان جیڑی زبان کردا، جیڑی گل کردا، جھوٹ ماردا، کدی اپنے وعدے تے پورا نہیں اتردا، سارا ہی جھوٹ ماردا، سارا ہی جھوٹ ماردا. اور اتنی نفرت ہوئی نے ریاست مدینہ جیڑی یہ بنا رہا، کیونکہ ریاست مدینہ جھوٹ کوئی نہیں، اے سوائے جھوٹ تو کوئی نہیں. اے تے شکر الحمدللہ چیف جسٹس سن بحال کیتا، لیکن اے سن اختیار. آج بھی میں اپنا شناختی کارڈ لے کے گیا نادرا دے اندر، اپنے کونسلر دی تصدیق کرا کے انہاں کہ جی اسی قبول نہ کریں دے سپریم کورٹ دے فیصلے نو. اے دوبارہ انہاں میں نادرا دے اندر اپنا فارم دوبارہ دیتا
नहीं जी मैं दिखाना ਤਾਂ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਬਿੱਲ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਵੇਖ ਲਓ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ओ नहीं जी नहीं मैं ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਬਿੱਲ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ वो बिजली के बिल ठीक है कोई नहीं ये तो बस मुल्क के निजाम ए मैं तो विखाना एक काउंसलर की आज तस्दीक नहीं कबूल हुई ए रिटर्न विखाना मैं अपना एक चेयरमैन शनाख्ती कार्ड लेके गया ए काउंसलर की तस्दीक करा के ले गया ए वेखो ए काउंसलर की तस्दीक करा गया उन्हें आख्या जी असं सुप्रीम कोर्ट के फैसले नादरा आख्या ना मनते अज की डेट मुंतखब नुमाइंदे हैं मुंतखब नवीदे दी मैं तस्दीक ना मनदा ए देखो उस आगे गस्ती दफ्तर दिया दोबारा फार्म कर अज की डेट देख लो ए सुप्रीम कोर्ट दे फैसले भी ना मन्या सर असल में ये है कि जब तक प्रॉपर नोटिफिकेशन हर इदारे में नहीं जाएगा, हर महकमे में नहीं जाएगा, तब तक वो इसको फुलफिल करने के पाबंद नहीं है। अभी भी कुछ वैसे ये सारी बात मैं चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल खालिद मसूद रांझा गुजारिश कर रहा हूँ, हमारे सुप्रीम कोर्ट के फैसला जो आया है उससे हम अल्हम्दुलिल्लाह इतने मुतमिन हुए हैं कि मुझे शेर याद आ गया, हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला काफ़ी अरसे से आया है तो हम इतने खुश हुए हैं, इतने हमें अपनी तवक्कुआत जो थी वो अल्हम्दुलिल्लाह सुप्रीम कोर्ट ने हमारी पूरी की। खुशी है इस फैसले पे? इस फैसले पे खुशी भी है और दूसरी बात यह है कि खुदारा दर पर्दा हम पर मार्शल लाना लगाए, हमें आज़ाद होकर चलने दें, लोगों की खिदमत करने दें। ये अगर फैसला जो है इसमें हुकूमत रुकावट डालेगी तो जाहिर है कि ये फिर मार्शल लॉ है। और आपकी तरफ से रेजिस्टेंस आएगी फिर? मैंने खुद पीटीआई को मार अंसर को वोट दिए, लेकिन आज मैं इतना बेजार हूँ, इतना तवक्कुआत जितनी थी वो पूरी नहीं उतरी, और मैं यही ख्वाहिश करूँगा कि अल्लाह ताला इनको तो हदायत दे और तौफीक दे। कैसे समझती हैं फैसला हो गया? अच्छी बात है, बहुत खुशी की बात है। डिलीवर भी करना है, आप डिलीवर के लिए इंशाल्लाह बहुत अच्छी बात है, बिल्कुल डिलीवर करना है। आप लोगों से तो पूछते होंगे लोग जो वोट देने वाले थे कि भाई आप लोग क्या कर रहे हैं, वोट आपको दिए, अब डिलीवर भी करें हमारे गली मोहल्ले की सफाई। बिल्कुल पूछते हैं, क्यों नहीं पूछते। ये सब खवातीन हैं, आप खवातीन आपके पास पीटीआई की मेहरबानियाँ जो हुआ है। सर मैं आपके हवाले से डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया को कहती हूँ, उनसे कहना चाहती हूँ कि मेहरबानी करके वो कोर्ट के फैसले की इज्जत करें और हमें जो है हमारे ऑफिस दिए जाएं, हमें हमारे दफ्तर दिया इख्तियारात जो हैं वो दिए जाएं, मेहरबानी करके इनमें रोड़े ना अटकाएं। हाँ जी जल्दी से बता दें। मैं मिनॉरिटी से हूँ और मैं जब से पाकिस्तान बना है पहली मिनॉरिटी की लेडी हूँ जो मैंने इलेक्शन लड़ा है, सबसे ज़्यादा वोट लिए हैं, तो इसलिए मैं अवाम को जवाब दे भी हूँ। तो मैं चाहती हूँ कि ये जो फैसला हुआ है इसके साथ साथ हमारी ये नाअहल हुकूमत से भी जान छूटे और हम अपनी हुकूमत में आए। 22 महीने भी वापस जी बिल्कुल 22 महीने। डिलीवरी जो है वो बहुत ज़रूरी है और अवाम के नुमाइंदे हमेशा से अवाम की अदालत में दोबारा जाते हैं। तो इस वक्त ना सिर्फ खुशियां मनाई जा रही हैं लेकिन परेशानी एक बात की ज़रूर खाई जा रही है यहाँ पर बल्दियाती मुंतखब नुमाइंदों को, जिन्होंने इस वक्त चार्ज संभाले हैं कि आगे डिलीवर कैसे किया जाएगा, क्योंकि टाइम बहुत कम है और शायद फंड मिलते हैं नहीं मिलते। तो एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हम मेयर सरगोदा से भी बात करेंगे उस वक्त वो क्या किस कंडीशन में हैं, वो खुश हैं या वो इस वक्त काफ़ी ज़्यादा परेशान है, क्योंकि परेशानी बनती है कि अब इन्होंने डिलीवर करना है लेकिन टाइम बहुत कम है। एक ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, बात कर रहे हैं हम बल्दियाती इदारों की रिस्टोरेशंस के हवाले से। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया उसके बाद मरहला वार इस वक्त जो है जो मुंतखब नुमाइंदे हैं अपने ओहदों का चार्ज अब ले रहे हैं, जिसमें अब से पहले हम आपको बता रहे थे कि किस तरीके से ज़िला चेयरमैन सरगोदा ने अपने ओहदे का चार्ज लिया। हमारे साथ इस वक्त लॉर्ड मेयर सरगोदा मौजूद हैं, मलिक असलम साहब, असलम नवीज़ साहब। पहले तो आपको मुबारक हो, आपको दोबारा मौका मिला, लेकिन ये मुबारक उस वक्त बड़ी मुश्किल में आ जाती है शायद कि जब आप देखते हैं कि टाइम कम है और डिलीवर का। जी बिल्कुल, बहुत बड़ा चैलेंज है हमारे लिए, लेकिन टाइम के हवाले से क्योंकि जो फैसला आया है
सुप्रीम कोर्ट का, उसमें ये बिल्कुल क्लियर है कि जिस टर्म इनकी जिस डेट को ख़त्म की गई थी ये वो अपनी पूरी करेंगे। इसका मतलब है कि इंशाल्लाह 2.5 साल हमारे पास हैं। सुप्रीम कोर्ट का वाज़ह जो है वो तफसीली फ़ैसला भी आने वाला है, उसमें ये बिल्कुल क्लियर है और कानून के मुताबिक है कि हम अपनी टर्म पूरी करेंगे। तो आप इंतज़ार में हैं अभी उस तफसीली फैसले के? नहीं, फ़ैसले के इंतज़ार में हम नहीं हैं, क्योंकि जब आपको एक मिसाल देता हूँ कि जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को नायल किया गया था सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, तो वो एक फ़ैसला भी आया नहीं था, वो घर चले गए थे। उन्होंने अदलिया का एहतराम किया और उस फैसले को ही फाइनल फैसला समझ के, तो उन्होंने ये नहीं कि वो वज़ीर-ए-आज़म हाउस में चले गए या अपने ऑफिस में चले गए कि तफसीली फ़ैसला आएगा तो फिर मैं जाऊंगा। लेकिन अब क्योंकि रेजिस्टेंस कर रहे हैं ये मुख्तलिफ अज़ला में, लेकिन अदालत देख रही है और इंशाल्लाह कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी मूव करेंगे जिन में ये कर रहे हैं। बस के एक और बड़ी अहम चीज़ है जो अब डिस्कस हो रही है मुख्तलिफ हलकों में कि आप लोगों को घर भेजने का जो फैसला था वो गैर आइनी तो करार हो गया। क्या वो गैर आइनी फैसला आप लोगों के लिए नुकसानदेह था या खुद हुकूमत के लिए भी वो नुकसान का बायस बना? देखिए जी, बात ये है कि हम सबसे पहले पाकिस्तानी हैं, हमें पहले अपने मुल्क के लिए सोचना चाहिए, फिर हम ज़ातियात पे आएँ, पार्टियों पे आएँ। जो इन्होंने फ़ैसला किया था वो तो सिरे से ही इलेक्टेड जो लोग थे वो 5 साल के लिए थे, वोट लेके आए थे, कोई सियासी रिश्वत नहीं थी, जीत के आए थे। तो इनको आइन का एहतराम करना चाहिए था कि उनको 5 साल पूरे करने देते, अपना होमवर्क करते रहते। और इन्होंने जल्दबाजी में, जो जैसे इनकी आदत है कि हर काम जल्द करना है और फिर यू टर्न ले लेना है, तो इन्होंने जल्दबाजी में ये फैसला किया है। और हाई कोर्ट में हम फाइट करते रहे हैं तकरीबन कोई 14-15 माह, वहाँ से ये सुप्रीम कोर्ट में आया है, तो हमें उम्मीद थी कि इंशाल्लाह इस बड़ी अदालत से हमें ज़रूर रिलीफ मिलेगा। मलिक साहब, ये कानूनी जंग तो आप उस वक्त भी लड़ रहे थे जब शहबाज शरीफ साहब या फिर आपकी हुकूमत थी मुस्लिम लीग नून की, तो उस वक्त भी इख्तियारात के हवाले से तो ये एक चल रहा था मामला। अगर सवाल ये है कि आपकी हुकूमत, पिछली गुज़श्ता हुकूमत आपको इख्तियारात दे देती तो शायद नौबत यहाँ तक ना आती, तो कसूर उनका भी था? बेसिकली बदकिस्मती है, मैं सच्ची बात करूँगा कि जितने भी हुकूमतें हैं, जमहूरी हुकूमतें हैं हमारे पाकिस्तान में, कह रहा दुनिया में, तो बल्दियात को बेसिक बुनियाद तसव्वुर किया जाता है। आप ग्रास रूट पे जब तक वर्क नहीं होगा मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। तो बड़ी बात होती कि अगर ये सारी हुकूमतें इंक्लूडिंग मुस्लिम लीग नून जो हमारी हुकूमत थी, उन्होंने अब ये महसूस किया है कि उनसे गलती हुई है, लेकिन अब क्या फ़ायदा अगर ग्रास रूट पे हम सब नून लीग के नुमाइंदे थे 36 में, मेरा ख्याल 90% हम थे, तो हम तो अपनी पार्टी का मंशूर लेके चलना था हमने। बहरहाल अब तो वो वक्त गुजर चुका, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि अब भी पार्टी हमारे साथ खड़ी है। तो और मंशूर यही है कि इंशाअल्लाह सबको, लेकिन एक बात मैं आपको वाज़ह कर दूं कि 73 साल की तारीख़ में ये एक तारीख़ी फ़ैसला है। बल्दियात को आइंदा कोई भी XYZ कोई हुकूमत भी जुर्रत नहीं कर रही कि इनको डिज़ोल्व किया जाए या इनको मुद्दत से पहले घर भेजा। अच्छा, आपसे फिर मैं पूछूंगा कि जब गिरफ्तारी हुई उसकी पस मंज़र एक ये भी हो सकता है कि जो ताज आपने पहना है, इससे पहले कुछ आपके ही मेयर और कुछ ज़िले चेयरमैनों ने जाकर रुमाल भी पहने थे, आपको याद होगा PTI में फौरी तौर पे चले गए थे, खा के वो भी नहीं रहे और आप भी नहीं रहे, तो उस वक्त आपको भी ऑफ़र आई? देखें जी, ऑफरें तो होती ही हैं, लेकिन ये कमिटमेंट की बात है। जो अंदर की अदालत है ना, अगर वो सही हो ना तो फिर ज़मीर फरोशी नहीं होती। हमने ये, आप इखलाकन देखें कि एक जगह आप एक बंदे की तारीफ़ कर रहे हैं, लीडर की, आप अगले महीने उसकी बात तारीफ़ ही कर रहे हैं। लोग बड़े अवेयर हैं, लोगों को पता है कि ये अंदर से 2 नंबर बंदा है, ठीक है ना, इसका ज़मीर कोई नहीं है। मैं क्रिटिसाइज़ करता हूँ अपनी हुकूमत को भी जब कोई गलत काम हो जाए या कोई पॉलिसी, लेकिन अपने घर को छोड़ना ना, ये बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी। और अपने घर के अंदर लड़े, आपको इख्तिलाफ राय तो सबका हो सकता है, फैमिली में हो सकता है,
بیٹے کا باپ سے ہوتا ہے، وہ کہتا ہے کہ نہیں ابا جی یہ کام ٹھیک نہیں ہے، یہ کر لیں، لیکن اس میں خوبصورتی ہونی چاہیے. تو ہماری پارٹی میں الحمدللہ خوبصورتی یہ ہے کہ وہ برداشت بھی کرتے ہیں ہماری بات کو اور مانتے بھی ہیں اور ایڈوائس بھی کرتے ہیں نہیں ایسے چلا جائے. تو میرا نہیں خیال کہ اب وہ لوٹوں والا جو زمانہ تھا وہ چلا گیا، کیونکہ جس نے بھی وہ رومال یا پٹا جو بھی کہہ لیں اس نے پہننا ہے تو عوام اس کو معاف نہیں کرتے. آخری سوال میرا یہ ہوگا، میاں محمد نواز شریف صاحب سے لوگ کہتے ہیں آپ کا بڑا اچھا تعلق ہے، اور کئی لوگ کہتے ہیں پتہ نہیں کیا ایسی بات ہے جو میاں صاحب کے ساتھ تعلق اور بہت سارے لوگ بنانا چاہتے ہیں، لیکن آپ کا جو تعلق ہے وہ سب سے ہٹ کے ہے. تو کون سی ایسی چیز ہے آپ کے پاس جو آپ نے میاں صاحب کا امپریس کر؟ ویسے بھائی کوئی ایسی چیز نہیں، میں عام سا ورکر ہوں، ان کا سپاہی ہوں، عام سا ورکر. مجھے تقریباً 10-12 سال ہو گئے ان سے قریب ہوتے ہوئے. میں اپنے ایمان سے یہ کہہ رہا ہوں کہ میں نے ایسا محب وطن، ایسا شریف النفس اور غریبوں سے پیار کرنے والا، اور مجھ سے ارب خرب پتی ان کو ملنے کے لیے ہے، لیکن وہ ان کو ان چیز سے کوئی غرض نہیں ہے. اللہ نے ان کو دیا ہوا ہے. وہ سونے کا چمچہ لے کے پیدا ہوئے ہیں، وہ بعد میں سیاست میں آئے ہیں، لیکن انہوں نے بہت محبت دکھائی، بڑا پیار کیا، اور ہر جگہ پہ. اب آخری جب وہ سال تھا جب وزیر اعظم تھے تو عمرے پہ مجھے ساتھ لے کے گئے، اور یقین کریں ان کی بے لوث محبت ہے. اور میں سیاست میں نہیں آنا چاہتا تھا، مجھے اتنی انٹرسٹ نہیں تھی کہ میں سیاست میں آؤں یا میں الیکشن لڑوں یا یہ وہ. ان کی محبت میں پھر ایک موڑ آیا کہ وہ مجھے کرنا پڑا. میں تو سادہ سا بزنس مین، اب بھی میں پارشلی کرتا ہوں اپنی سیاست کو. پہلے میرا اپنا کاروبار ہے، بچوں کی روزی روٹی ہے. انتخاب بھی ٹھیک تھا، آپ ٹھہرے رہ گئے، آپ ہلے نہیں. نہیں انہوں نے دیکھے نا پورا سرگودا ایک طرف تھا اور سارے میرے مخالف تھے، تو میں اکیلا تھا، میرے ساتھ میرا اللہ تھا اور پھر میرا قائد تھا. انہوں نے کہا کہ ہی از دا میئر، اس کے علاوہ کوئی میئر نہیں ہوگا. ڈیلیور ہوگا عوام کو. بالکل جناب، اللہ کا شکر ہے کہ پورا سرگودا یہ جانتا ہے کہ جتنے میرے وسائل تھے میں نے ریکوریز کی. دوست بھی میرے ناراض ہو گئے، فنڈز کی ریکوری کی کو 19 کروڑ کے قریب. میرے دور میں الحمدللہ 4 تاریخ کو سیلری سب کو مل جاتی تھی، اور جتنے بل یوٹیلیٹی بلز تھے وہ بھی ادا ہوتے تھے، گاڑیاں بھی چلتی تھی، عیدیں بھی ہم قربان جو ہیں وہ گزارتے تھے. آپ کو پتہ ہے وہ بڑا ہارڈ ٹاسک ہوتا ہے. اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے مدد کی، اور ہم نے اپنے 2.5 سال ہمیں کوئی پچھتاوا نہیں ہے، اور جینون جو کام کیا ہے وہ سب لوگوں کے سامنے. اگر فنڈ ہوتے تو میں نے ایسے اللہ نے مجھ سے کام لیے ہیں کہ اب یہ ڈمپنگ پوائنٹ کا 100 ایکڑ میں نے کروایا تھا اس وقت. ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے میں نے 4 ارب روپیہ، جو آپ کو پتہ ہے سائیوال اور بہاولپور میں بھی میرے خیال ہے، اور وہ تھا. یہ 32 وزٹ میں سنگاپور بھی گیا ایز اے میئر، سرگودا نمائندگی کی اپنے شہر کی. تو اس کے بعد جب انہوں نے ہمیں فارغ کی اس کے بعد کوئی پروگرس نہیں ہے. وہ کہتے تھے 4 ارب ہم پہلے دیں گے، اور ہم تقریباً 7 سے 8 ارب روپیہ انہوں نے دینا تھا. وہ سیوریج تھا، پانی تھا، انڈر پاسز تھے، پارکس تھے ہاسپٹلز میں. تو وہ اگر وہ کام ہو جاتا تو میرا خیال میں ہمیں یہ ضرورت نہ پڑتی. لیکن اب بھی ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ ان کو فالو کریں. اب انشاءاللہ اللہ نے موقع دیا ہے تو ہم جہاں سے وہ منقطع ہوا تھا، میری کوشش ہوگی کہ اس شہر کے لیے اسی جذبے سے، اسی نیت سے میں کام کروں. 25 فلٹریشن پلانٹ ہیں، 21 خراب ہیں. آپ فلٹریشن پلانٹ کی بات کرتے ہیں، یہ جو سڑکیں ہیں نا 4-5 یہ اسی کو صاف کرتے ہیں. کمشنر ڈی سی والی سڑک ہو گئی، کچہری والی ہو گئی، کچہری بازار ہو گیا، ادھر ادھر جو مین سڑک. جو شہر کا حال ہے نا، آپ چکر لگائیں نا ایز اے جرنلسٹ، آپ کو سمجھ آ جائے گی یہ گڈ گورننس ہوتی کیا ہے. واسا اور ویسٹ مینجمنٹ میں آخری سوال تھا، لیکن یہ بڑا اہم سوال ہے. سردار عثمان بزدار صاحب آئے ہیں، انہوں نے اناؤنسمنٹ کی ہے کہ واسا اور ویسٹ مینجمنٹ آ رہے ہیں ادھر بہت جلد، اس کے لیے فنڈ بھی دے دیے ہیں. تو آپ کی حکومت میں یہ چیز نہیں ہوئی ہے، اور آپ کیا چاہتے تھے یہ ہونا چاہیے؟ نہیں جی نہیں، یہ باتوں سے تو کام نہیں نہ ہوتے. 2.5 سال ہوتے ہیں. لاہور روڈ آپ بھی آتے ہیں، وہ ان سے بن نہیں سکی. وہ پہلی جو بنی ہے وہ میاں شہباز شریف کے دور میں بنی، ان کے فنڈ میں بنی ہے. اصل میں
सरगोदा डेवलपमेंट अथॉरिटी भी मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने यहाँ पे उसको सैंक्शन किया और वो सारा सिस्टम किया, वो आज तक उसको फंक्शनल नहीं है। वो शरीफ आदमी हैं, कालू साहब वो बैठे हैं बेचारे, बैठ के सारा दिन चले जाते हैं। ये इन्होंने फंड क्या दिए हैं ये बताएं, जब इनको ये सड़क नहीं बन सकी जो हमारी मेन प्रॉब्लम है सरगोदा की, ये शहर का क्या करेंगे? वासा जो है उसको तो वो फंक्शनल तब भी होगा जब सरगोदा डेवलपमेंट अथॉरिटी भी फंक्शनल होगी। वेस्ट मैनेजमेंट मैंने जगह लेके दे दी थी, तो कम अज़ कम उसी पे ये सैंक्शन करवा देते तो आज सरगोदा में ये जो गंदगी का हाल है, जो सीवरेज का हाल है। अच्छा, मैं आपको एक बड़ी मज़े की बात बताना चाहता हूँ और ये आपने ऑन एयर ज़रूर करनी है। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह ये मवेशी जो गाय भैंसें हैं शहर से मैंने निकाली हैं, एक टारगेट समझ के, एक गोल समझ के मैंने सब निकाली हैं। जो चारे के स्टेशन थे वो भी निकाल दिए। ये हाई कोर्ट में इन्होंने रेट की, मैंने अपनी जेब से पैसे वकील को दे के वो रेट खारिज करवाई। और इनको मैं शुक्रिया अदा करता हूँ उस वक्त के डीसी थे लियाकत अली चट्ठा साहब, जिन्होंने मेरे साथ कंधा से कंधा मिलाया और इस शहर को साफ़ किया हमने, और 90% सीवरेज का मसला हल हो गया था। ये था कि ये सारा चारा, ये सारा गोबर गटरों में फेंक दे, एक जगह पे को तो मरा हुआ कट्टा जो भैंस का वो निकला, तो ये शहर के लिए बहुत। लेकिन अब यहाँ के मिनिस्टर हैं माशाल्लाह अंसर मजीद नियाजी साहब, उनके तावन से, उनके रफ़क़ा के तावन से भैंसें वापस आ गई हैं। तो ये पहले 40 साल में नहीं निकली, तो मैंने इनको निकाला और कॉलोनी भी बनाई इनके लिए कि ये यहाँ शहर के बिल्कुल नज़दीक। आप दोबारा निकालने जा रहे हैं? जी इंशाल्लाह निकालेंगे। बहुत शुक्रिया जी। मलिक असलम नवीस साहब थे हमारे साथ, लॉर्ड मेयर सरगोदा, जो कि इस वक्त भी पुरज़म है कि उन्हें 2.5 साल का वक्त मिलेगा आइंदा और उसमें वो डिलीवर करके दिखाएंगे। चूँकि एक मुश्किल वक्त उन्होंने गुजारा तो उस मुश्किलात से मज़ीद सीख के उन्होंने कहा कि शहर की बेहतरी होगी। और इस सारी सूरत हाल में बल्दियाती इंतखाबात के बाद जो मुंतखब नुमाइंदे थे उन्हें रोल आउट किया गया, अब वो वापस आए हैं। नताइज क्या निकलते हैं आने वाला वक्त बताएगा। अपने मेज़बान मोहसिन मुक्का नाज़रीन इजाज़त दीजिए, अगले प्रोग्राम में फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह निगहबान।